मैं बहुत ही मतलब संक्षिप्त में आपसे ये बताना चाहता हूँ कि जो इंटरनेशनल रिलेशंस को हम समझने की कोशिश करते हैं, उसे जिन लेंसेस के थ्रू हम देखते हैं, वो थियरीज और वो मॉडल्स तकरीबन 9-10 हैं। मैं यहाँ पर आपके सामने 9 मॉडल्स को आइडेंटिफाई किया है। रियलिज्म, हिस्टोरिकल अप्रोच, रिलीजियस अप्रोच, लिबरलिज्म, मार्क्सिज्म, फेमिनिस्ट थियरीज, क्रिटिकल थियरी, पोस्ट कॉलोनियल अप्रोच और कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच। तो ये 9 पैराडाइम्स है जो मैं आपको एक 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 करके एक एक वीडियो में समझाने की कोशिश करूंगा। उसके बेसिक अजम्पशंस बताऊंगा, वो कौन से टॉपिक्स को वो पढ़ते हैं। देखिए, जब तक कि हमको समझ में नहीं आया कि हम किस लेंस से, किस कलर के लेंस से दुनिया को देख रहे हैं, हमको ये समझ में नहीं आएगा कि दुनिया के बारे में क्या बायस हम हासिल कर रहे हैं अपनी सोच में और अपनी समझ में। तो बेसिकली हर मॉडल और हर पैराडाइम के 3 फिलोसॉफिकल अजम्पशंस होते हैं, जिसके बेसिस पे यूं कहिए कि वो एक स्टूल की तरह है जिसके 3 पांव हैं। एक पांव ऑन्टोलॉजी है, एक पांव एपिस्टेमोलॉजी है और एक पांव नॉर्मेटिव है। तो जो नॉर्मेटिव पांव है वो बेसिकली ये कहता है कि हर थियरी और हर जो समझने की कोशिश है, उसके पीछे कोई एथिकल या नॉर्मेटिव मकसद होता है। यानी हर शख्स जो दुनिया को समझने की कोशिश करता है, वो कुछ ना कुछ अच्छाई की परस्यूट में होता है। जो लिबरल्स दुनिया को समझते हैं, वो समझते हैं कि दुनिया को पीसफुल कैसे बनाया जाए। जो रियलिस्ट दुनिया को देखते हैं, वो दुनिया को इसलिए समझना चाहते हैं कि वो अपने मुल्क को सारे खतरात से महफूज करना चाहते हैं। फेमिनिस्ट जो दुनिया को देखते हैं, वो कोशिश करते हैं कि हम दुनिया को समझ के जो खवातीन हैं, जो विमेन हैं, उनकी स्थिति को कैसा इम्प्रूव करें, उनकी जो हकीकत है उसको कैसा बेहतर करें। तो हर थियोरेटिकल अप्रोच और हर मॉडल का एक नॉर्मेटिव या एथिकल गोल के ये होता है। तो जब मैं आपसे हर अप्रोच के बारे में बात करूंगा, तो मैं कोशिश करूंगा कि उन सारे अप्रोचेस के एथिकल और नॉर्मेटिव गोल्स आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। तो आप देखते हैं कि ये ऑन्टोलॉजी और एपिस्टेमोलॉजी क्या चीज़ होती है। तो एपिस्टेमोलॉजी वो फलसफा है, वो फिलॉसफी है जो हकीकत, रियलिटी के बारे में, क्या ये दुनिया रियल है, क्या ये दुनिया में मैं जो हूँ, क्या हम सब किसी के ख्वाब में हैं। हिंदू फिलॉसफी में एक माया का कॉन्सेप्ट है कि कोई चीज़ रियल नहीं है, बस बिल्कुल माया जाल में हम फंसे हुए हैं। उसको हम कह सकते हैं सोशल साइंसेस में कि दुनिया इज सोशली कंस्ट्रक्टेड, इट इज़ नॉट रियल। इस्लामिक फिलॉसफी में ये कहते हैं कि दुनिया में सिर्फ एक हकीकत है, ओनली वन रियलिटी, वो खुदा है। बाकी के जो सब कुछ है वो कंटिंजेंट रियलिटीज़ हैं, यानी वो रियल नहीं है। सिर्फ जैसा कि होलोग्राम है, उस तरह खुदा ने बना के छोड़े, ये ख़त्म हो जाएंगे एक बार। तो ये जो थियरी है, तो दुनिया के बारे में जब हम देखते हैं तो क्या ऑन्टोलॉजिकल अजम्पशंस करते हैं। तो मिसाल के तौर पे जो रियलिस्ट हैं, वो अज्यूम करते हैं कि दुनिया बेसिकली एनार्किकल है। यानी एनार्की से क्या मतलब, क्या केओस का नहीं होता। एनार्की का मतलब होता है कि दुनिया में हायरार्की नहीं है, सारे मुल्क बराबर है। हालांकि अगर आप यूएन में देखें तो बास के पास परमानेंट वोट है, बास के पास नहीं है, तो वहाँ पे हायरार्की ऑलरेडी इस्टेब्लिश हो गई है। तो लेकिन हायरार्की का मतलब ये है कि इंटरनेशनल रिलेशंस में नेशन स्टेट से ऊंचा कोई दूसरा पॉलिटिकल यूनिट नहीं है। कोशिशें की गई, लिबरल्स ने यूरोपियन यूनियन बनाया, नेटो बनाया, यूएन बनाया, लेकिन द फंडामेंटल यूनिट अभी भी एक स्टेट है। और ये स्टेट क्योंकि सब इक्वल है, हम एक एनार्किकल सिस्टम में रहते हैं। लेकिन जो लिबरल्स है वो कहते हैं नहीं, दुनिया एनार्किकल नहीं है, दुनिया इंटरडिपेंडेंट है, हम एक दूसरे से बहुत ताल्लुक़ रखते हैं, ग्लोबल इकोनॉमी है। बिकॉज हम सब इतना इंटरकनेक्टेड और इंटरडिपेंडेंट है, कोविड का इतना ज़बरदस्त असर हुआ, ग्लोबल पेंडेमिक, ग्लोबल इकोनॉमी, ये सब इसलिए है कि हम अलग अलग मुल्क नहीं बल्कि
ایک انٹرنیشنل سوسائٹی ہے اور ملے جلے. تو اگر دیکھیں تو دیر از اے ڈفرینٹ پرسیپشنس. میں کہتا ہوں کہ یا آپ ایک گھر میں رہتے ہیں جس میں آپ چیزیں بدل سکتے ہیں, دیواریں توڑ سکتے ہیں, یا آپ ایک اپارٹمنٹ بلڈنگ میں رہتے ہیں جس میں آپ کا ایک اپارٹمنٹ ہے. اگر دنیا اپارٹمنٹ بلڈنگ کی طرح ہے اور ہر اپارٹمنٹ ملک ہے تو وہ انٹر ڈیپینڈنس آپ سمجھ سکتے ہیں. اپنی دیواریں نہیں توڑ سکتی, پوری بلڈنگ اتر جائے گی. لیکن اگر آپ کا گھر الگ ہے تو دیٹ از اے پلیس جہاں آپ انارکیکل سسٹم ہے, آپ ایک بالکل آئسولیٹڈ ون اینٹی ہے. آپ کے ڈرائنگ روم میں باتھ روم بنا لیں, باتھ روم میں ڈائننگ روم بنا لیں, کسی کو کچھ فرق نہیں پڑے گا. سو یہ جو ہم ازمپشنس کرتے ہیں اباؤٹ دا ریالٹی آف انٹرنیشنل ریلیشنز, اس کو آنٹولوجی کہتے ہیں. اور ہر پیراڈائم کی ایک آنٹولوجی ہوتی ہے جس کے بغیر وہ پیراڈائم بنے گا ہی نہیں. اور پھر ایپسٹمالوجی کیا چیز ہے؟ ایپسٹمالوجی وہ چیز ہے جسے ہم کہتے ہیں تھیوری آف نالج, یعنی کہ ہم اس حقیقت کو, اگر ہم اس کو سمجھتے ہیں یہ حقیقت ہے تو اس حقیقت کو کیسے سمجھے. تو ہم سائنٹیفک طریقے اپلائی کر سکتے ہیں, سائنٹیفک انفرنس اپلائی کرتے ہیں, جو طریقے سے ہم چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, جیسا کہ گولڈ کی پراپرٹیز یا سمندر کی ہم سٹڈی کرتے ہیں آبجیکٹیولی, اس طرح سے ہم دنیا کو بھی اور انٹرنیشنل ریلیشنز کو بھی سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اور سائنٹیفک طریقے لگا سکتے ہیں. لیکن لوگ کہتے ہیں کہ نہیں, سائنٹیفک طریقہ نہیں اپلائی کر سکتے. ہیومن بینگز کو سٹڈی کرنا اتنا آسان نہیں ہے, بیکاز وہ خود سوچنے والی چیزیں ہیں. جب آپ کسی سونے کو سٹڈی کر رہے ہیں تو سونا خود سوچتا تھوڑی ہے, سونا آپ میں مذاق نہیں کر سکتا, سونا اپنی رنگت نہیں بدل سکتا, جو ہے سو ہے. لیکن جب ہم ہیومن بینگز کو پڑھتے ہیں, سمجھتے ہیں, وہ جھوٹ بھی بول سکتے ہیں, وہ سچائی کو چھپا بھی سکتے ہیں, تو ان کو سمجھنا از ناٹ دا سیم. سائنٹیفک اپروچ شاید ان پہ نہ لگے. تو اس طرح سے ایپسٹمالوجی وہ طریقہ ہے, وہ فلسفہ ہے کہ آپ سچائی کو کیسا سمجھتے ہیں. اگر سچائی آبجیکٹیو ہو, سچائی انٹر سبجیکٹیو ہو, اس کے باوجود آپ کو اس کو سمجھتے کیسا ہے. اور اس طرح یہاں پہ 4 قسم کے میں نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں. ایپسٹمالوجیز کئی زیادہ ہیں, لیکن یہ بیسک ہے. یہ جو ریشنل اپروچ استعمال کرتے ہیں, جو کریٹیکل اپروچ اپناتے ہیں, جو کنسٹرکٹیوسٹ اپروچ اپناتے ہیں, اور جو کلونیل, پوسٹ کلونیل, فیمنسٹ اور ریلیجیس اپروچز بھی اپناتے ہیں to understand the reality of international relations. تو یہ ساری چیزیں میں آپ کو ہر ماڈل کے assumptions, philosophical assumptions کے بارے میں بتاؤں گا. ان کے مشہور اسکالرز جو ہیں ان کو بھی بتاؤں گا, ان کی چند کتابوں کو آئیڈینٹیفائی کروں گا جو اگر آپ چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں اور فردر پرسیو کر سکتے ہیں. اور میں وہ بھی بتاؤں گا کہ کون سے ٹاپکس پہ کون سا پیراڈائم بہتر ہے سمجھنے کے لیے. مثال کے طور پہ اگر آپ انٹرنیشنل سیکیورٹی پڑھ رہے ہیں ملکوں کے بیچ میں, اگر آپ سیکیورٹی جنگ وغیرہ کے بارے میں پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں تو عام طور پہ ریئلسٹ اس میں زیادہ لکھتے ہیں, زیادہ بولتے ہیں, شاید ان کی سمجھ اس مسئلے پر زیادہ گہری ہے. لیکن اگر آپ انٹرنیشنل اکانومی پڑھنا چاہ رہے ہیں, اگر کوآپریشن کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کانفلکٹ کے بجائے, تو ہو سکتا کہ آپ کو لبرل ماڈلز, نیو لبرلزم, کلاسیکل لبرلزم, یہ آپ کی خدمت بہتر کریں گے. سو ڈیپینڈز آن آپ کیا سمجھنا چاہ رہے ہیں اور آپ کے نارمیٹو گولز کیا ہے. تو وہ ساری چیزیں ہم ان دا فیوچر ویڈیوز میں سٹڈی کریں گے. کیونکہ یہ پہلا ویڈیو ہے, پلیز ذرا مجھے فیڈ بیک ضرور دیں. Since this is the first video, try and please give me good feedback so that I can make sure that the future presentations are more beneficial to you. اور ہاں, یہ مت بھولنا کہ چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, بیل آئیکن کو ضرور بجائے کلک کریں, اور اپنے دوستوں کو, اپنے ساتھیوں کو, اپنے ٹیچرز کو, اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی اطلاع دیں کہ ایسی ایک سیریز چل رہی ہے خانورسیشنز پر. اگر وہ دلچسپی رکھتے ہیں تو پلیز وزٹ خانورسیشنز. آپ سب کو دھنیہ واد دیکھنے کے لیے, شکریہ بہت بہت. دس از مقتدر خان فار خانورسیشنز. انٹل نیکسٹ ٹائم. ستیہ ہندی کا ایپ ڈاؤن لوڈ کریں گوگل پلے اسٹور پر.